नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। इनके पास अल्फाज नहीं है कि हम उन अल्फाज में अपने जज्बात का इजहार कर सकें, अपने आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार कर सकें। मैं सिर्फ यहाँ पर दो बातें करूंगा कि आज का जिहाद, आज के दौर का जिहाद यही है कि हम अपने नामूस रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी जानें कुर्बान करें। अल्लाह ताला हमें इस पर इस्तेकामत दे, हमें हिम्मत दे कि हम अपनी औलाद को न देखें, हम अपने माला ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत, हम अपने नबी के दीवाने, हम अपने नबी के दीवाने। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोफेसर डॉक्टर हाफिज़ जावेद अहमद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की रैली के दो मकासद थे। एक तो आज 6 सितंबर है और 6 सितंबर यौम दिफा पाकिस्तान है। 6 सितंबर 1965 को हमारे अफवाज पाकिस्तान ने, जब इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर रात के तरीक़े में बग़ैर बताए हमला किया था, हमारी अफवाज पाकिस्तान ने अपनी आवाम के तावन से, अल्लाह की तौफीक से उनको दंदान शकन जवाब दिया था और उनको शिकस्त फाश हुई थी। एक तो आज की रैली का मकसद ये है कि हम आज के दिन की अहमियत आवाम को बताएं और आज के दिन हमें अल्लाह की बारगाह में सजदा शुक्र भी अदा करना चाहिए और पाकिस्तान की दिफा के लिए अपनी सारी तवानाइयाँ सर्फ करनी चाहिए। दूसरा मकसद ये था, कल आने वाला दिन जो है वो 7 सितंबर का दिन है और कल का दिन भी बड़ा तारीख़ी दिन है। 7 सितंबर 1974 को कौमी असम्बली ने, पाकिस्तान की कौमी असम्बली ने तमाम कादियानियों को इस्लाम से खारिज और काफिर करार दिया था, चूँकि उन्होंने इस्लाम के ख़िलाफ़ जहर फैलाया। और ये आप थोड़ा सा अगर पीछे जाएं, इसका सबब क्या बना था कि 29 मई 1974 को निश्तर मेडिकल कॉलेज के तलबा वो जा रहे थे विज़िट के ऊपर, उन्होंने ताजदार ख़त्म नबूवत के नारे लगाए, कादियानियों ने उसके ऊपर हमला किया, उनको ज़दोकोब किया। इसकी वजह से फिर ये तहरीक ख़त्म नबूवत शुरू हुई थी 1974 के अंदर। फिर 30 जून 1974 को कायदे मिल्लत इस्लामिया अशाह इमाम अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह ने कौमी असम्बली में करारदाद पेश की थी कि कादियानियों को इस्लाम से खारिज करार दिया जाए। फिर इसके ऊपर वोटिंग हुई। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जो वज़ीर आज़म थे, उन्होंने कहा था कि जो हमारी कौमी असम्बली फ़ैसला करे हमें मंजूर होगा। कमेटी बना दी गई और बिलाखिर 7 सितंबर 1974 को वोटिंग हुई। 130 उस वक़्त मेंबरान कौमी असम्बली थे, सब से राय ली गई, सब ने हुजूर की ख़त्म नबूवत के हक़ में वोट दिया और सब ने यूनानिमसली पूरे इत्तिफाक के साथ ये करार दिया कि कादियानी इस्लाम से खारिज हैं। लिहाजा हमारी रैली के दो मकासद थे, एक यौम दिफा पाकिस्तान की अहमियत आवाम को बताना, दूसरा अकीदा ख़त्म नबूवत की असासियत बताना कि 50 साल चूँकि गोल्डन जुबली भी है, इस हवाले से हमने ये रैली निकाली कि आवाम को बताएं हुजूर की ख़त्म नबूवत का अकीदा इस्लाम के बुनियादी अकायद में से है। जैसे हम नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात में से किसी रुकन का इनकार करें इस्लाम से खारिज होते हैं, इसी तरह जो हुजूर को आखिरी नबी ना माने वो भी इस्लाम से खारिज है। मेरे साथ मौजूद हैं मरकज़ी अमन कमेटी के मेंबर और मरकज़ी सीरत कमेटी के वाइस प्रेसिडेंट और शाहीन पीस फोर्स के चेयरमैन मलक बाबर असगर खान साहब, और इनसे करते हैं आज की जो रैली है ख़त्म नबूवत नामूस रसालत, इस पर बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मतलब आज की जो ये रैली है ख़त्म नबूवत नामूस रसालत के लिए निकाली गई, इस हवाले से आप क्या कहते हैं? और जो 7 सितंबर है इसकी अहमियत बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 7 सितंबर का दिन जो है, ये जैसे कि आपको मालूम है, यहाँ पर जितने भी नबी से मोहब्बत करने वाले हैं सबको मालूम है कि 1974 में आज 50 साल पूरे हो गए इस दिन को, कि जिस दिन जो है वो नामूस रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिल पास हुआ था और कादियानियों को जो है वो काफिर करार दिया गया था। तो उस दिन की याद में जो है आज भी रैली निकाली गई, इसी जज्बे को कायम रखते हुए और इसी जोश को बरकरार रखते हुए और दुनिया को ये दिखाने के लिए कि आज भी हमारे जो है वो जज्बात वही हैं, हमारे एहसासात वही हैं और हमारे एहसासात को जो भी छेड़ेगा उसकी तकदीर जो है वो उसकी किस्मत में पर मौत ही लिखी है। बात यह है कि ये एक मुसलमा हकीकत है और मुसलमा बात है कि नामूस रसालत का इनकारी भी काफिर है और उस पर दलील लेने वाला और दलील देने वाला भी काफिर है।
نہ صرف اس کا انکاری کافر ہے بلکہ اس پہ دلیل لینے والا بھی کافر ہے۔ تو یہاں پہ تو یہ بات ثابت ہوگی کہ ایک بات ہماری اس سے مزید، ہماری سوچ اس سے مزید بڑھ ہی نہیں سکتی کہ ہم اس پہ کوئی سی بات کو سوچیں کہ ایسا بھی ہے یا ایسا بھی ہے۔ کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ جہاں پہ نبی کا نام ہے، جہاں پہ نبی کی ناموس ہے، وہاں پہ ہمارے لیے کوئی بھی چیز اہمیت کی حامل نہیں ہے کسی بھی موقع پہ۔ یہ تمام آپ کی چینل کی وساطت سے میں تمام دنیا کے لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے لیے ہماری نبی کی حد، نبی کی ناموس کی حد آخری حد ہے، اور ہم اس حد کو کبھی بھی اپنی زندگیوں میں پار نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم جی۔ جی وعلیکم السلام۔ مل صاحب، آپ ختم نبوت جو آج ناموس رسالت کے لیے اسپیشل ریلی منعقد کی گئی، آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں کہ اس کا کیا مقصد ہے؟ مجھ سے پہلے بھی جی یہاں پہ علماء کرام نے ایک مفصل طریقے سے آپ کو ختم نبوت کے حوالے سے بریف کیا ہوا ہے۔ بیسیکلی یہ ہے کہ ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ میں آپ کا آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا۔ تو تحفظ ناموس رسالت پہ ہماری جان بھی قربان ہے، اور ہم بحیثیت مسلمان ہم سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں، لیکن ناموس رسالت پہ کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے۔ اور میں چونکہ میں شاہین پیس فورس کے حوالے سے اور اپنے ان تمام جو ہے والنٹیئر جن کے حوالے سے یقین دہانی کرانا چاہتا ہوں کہ ہماری جانیں تو جا سکتی ہیں، لیکن ہم ناموس رسالت پہ کبھی کوئی بات نہیں آنے دیں گے۔ جب بھی کوئی ایسی بات ہوئی، شاہین پیس فورس ناموس رسالت کے حوالے سے ہر اول دستہ ہوگا اور سب سے فرنٹ لائن پہ آپ کو نظر آئے گا۔ اور میں ایک شعر میں آپ کو ساری حقیقت بیان کر دیتا ہوں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میرا نام غلام علی خان ہے، اور میرا پاکستان عوامی تحریک راولپنڈی کے صدر کی ذمہ داری ہے، اور اس کے علاوہ مرکزی سیرت میلاد کمیٹی راولپنڈی جس کے صدر ندیم شیخ صاحب ہیں، اس کے میری وائس چیئرمین۔ یہ عہدے صرف دنیاوی ہیں، حقیقت میں اصل میں ہم خادم میلاد کے۔ تو جو آج کا دن 6 ستمبر کا یوم پاکستان، اس کو ہم بھرپور طریقے سے مناتے ہیں، منانا بھی چاہیے کیونکہ ہمارا یوم دفاع پاکستان ہے۔ اور کل کا دن یوم دفاع ختم نبوت ہے، کہ اس دن قادیانیوں کو، مرزائیوں کو کافر قرار دیا گیا۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو، میں ان کی عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں۔ ان کی قیادت میں پوری اسمبلی میں علامہ شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ، علامہ عبدالستار خان نیازی رحمۃ اللہ، جتنے بھی اس وقت کے ممبران پارلیمنٹ تھے اور علماء کرام اس اسمبلی میں، سب نے متفقہ طور پر اس قرارداد کو پاس کیا اور مرزائیوں کو کافر قرار دیا۔ وہ کافر قرار ہو گئے۔ اس کے بعد 10 سال کا عرصہ گزرنے کے بعد 1984 میں انہوں نے ایک رٹ شرعی عدالت میں دی کہ ہمیں آپ نے کافر قرار دے دیا، تو ہم بطور اقلیت ہمیں حقوق دیے جائیں، ہم عبادت کریں، نماز پڑھیں، یہ کریں مسلمانوں کی طرح۔ لیکن اگر ان کو اجازت مل جاتی کہ آپ کو اجازت، پھر وہ مسلمانوں کی طرح مسجدیں بننی تھی، ان کی عبادت کرنی تھی، لوگوں کو پتہ ہے، عام لوگوں کو پتہ ہے یہ کون ہے کون نہیں۔ اس لیے وہ پھر عدالت نے اس تمام علماء کو سن بلایا، اور آخر میں شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری، میں آپ کی عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں، آپ نے 8 گھنٹے مسلسل دلائل دے کے ثابت کیا کہ یہ کافر نہیں ہے۔ اگر کافر ہوتے تو اقلیت ہوتے، یہ چونکہ مرتد ہیں، انہوں نے نبی ہونے کا دعویٰ کیا، یہ مرتد ہے، دین اسلام سے خارج ہے، ان کا نہ کوئی دین ہے، نہ کوئی ایمان ہے، نہ کوئی ان کا اسلام سے کوئی تعلق ہے۔ اس لیے ان کو نہ مسجد بنانے کی اجازت ہے، نہ ان کو عبادت کرنے، نہ اپنے دین کی تبلیغ، دین کیا ان کا ہے کچھ نہیں ہے، مذہب کی تبلیغ کرنے کی اجازت بھی نہیں ہے۔ لہٰذا عدالت نے ان کے دلائل سن کر یہ فیصلہ دیا کہ ان پہ کسی قسم کی پابندی ہے بالکل۔ آپ نے دیکھا کہ مری روڈ پہ ان کا ایک بنا ہوا عجائب گھر سا، اس پہ باہر لکھا ہے احمدیہ لائبریری، مسجد نہیں لکھ سکتے، تو ان پہ پابندی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں آج کا دن بھی بہت اہم ہے، اور کل کا دن ہمارے پوری امت مسلمہ کے لیے بہت عظیم دن ہے، یوم تجدید ختم نبوت جو اس کو ہمیں منانا چاہیے۔ میں حکومت سے مطالبہ کر رہا ہوں، حکومت تو خیر ہماری اس وقت ایسی سے مطالبہ کرنا کوئی فائدہ نہیں ہے، عوام دشمن حکومت اس میں ایسی بات کرنی چاہیے، لیکن ریاست سے مطالبہ ہے کہ اس دن کو 7 ستمبر کے دن کو قومی سطح پر منانے کا اعلان کیا جائے۔ سپریم کورٹ میں جو ہوا تھا اس میں حکومت سے کوئی مطلب ان کی اس فیصلے کی جو اس نے غلط فیصلہ کیا اس کی سپورٹ کر رہے تھے، جبکہ وہ اس نے خود بعد میں تسلیم کی میں نے غلطی ہوگی میرے سے، جو غلطی ویسے اس میں غلطی کی گنجائش نہیں ہے، لیکن اس کے وہ چلو اس نے ایک واپس لے لیا فیصلہ، یہ بھی ایسا اقدام کیا، لیکن حکومت کی طرف سے کوئی دباؤ ان کی طرف نہیں کیا گیا، زبانی کاغذی بیان کی حد تک تھا، لیکن حکومت کو مکمل دباؤ ڈالنا چاہیے۔ حکومت تو میں سمجھ یہ حکومت فارم 47 کی پیداوار ہے، اس کو تو حکومت ہم مانتے ہی نہیں ہے، لیکن ہم اگر کوئی مطالبہ کرتے ہیں
तो आला इदारों से करते हैं, अपना रियासत पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं कि इस दिन को मनाने के लिए और ख़त्म नबूवत पहरा देने के लिए तमाम को अपना किरदार अदा करना चाहिए। इंशाल्लाह हम भी एज ए मरकज़ी सिविल बलात कमेटी तहरीक नौजवान पाकिस्तान अवामी तहरीक, हमसे पहले भी इस केस में भी सुप्रीम कोर्ट में हमारे लोग मौजूद थे। आइंदा भी जब भी हमारी जहाँ ज़रूरत पड़ी इंशाल्लाह हमारा सर तन से जुदा हो सकता है, लेकिन इंशाल्लाह नफूस रसालत पे आंच नहीं आने देंगे इंशाल्लाह। ये तो खैर हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हुर्मत है वो हमारे ईमान का हिस्सा है, और उसके लिए बहुत सारी कुर्बानियाँ जो हैं पार्टीशन से पहले भी दी गई, अब भी दी गई। लेकिन जो असल पाकिस्तान के अंदर कादियानियत की ताबूत में आखिरी कील जो ठोकी गई थी वो 7 सितंबर 1974 था। 1974 1974 के अंदर जब तमाम सियासी जमातों ने मिलकर पार्लियामेंट के अंदर, जिसमें मैं कहूँगा मौलाना मुफ्ती महमूद, मौलाना शाह अहमद नूरानी, मौलाना अब्दुल हक, मौलाना गौस बख्श हज़ारवी और फिर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, इन सब ने, प्रोफेसर गफूर अहमद, एक भरपूर असम्बली थी जिसमें ये कहा गया कि जो शख्स भी कादियानी, जो भी लाहौरी हो या कोई और उसका फ़िरका हो उसमें से निकलता हो, वो सब जो हैं वो काफिर हैं, दायरा इस्लाम से खारिज हैं। ना वो ज़ाहिरन ना वो छुप कर वो तबलीग नहीं कर सकते। अगर उन्होंने अपने आप को इस पाकिस्तान के अंदर अपनी हकीकत को मनवाना है तो वो मिनॉरिटी कहलाएंगे, उसके बारे में बताएंगे कि उनका क्या मज़हब है, फिर जाकर कहीं बात बनेगी। उसके अलावा वो किसी सूरत जो है इस पाकिस्तान के अंदर अपने आप को इस्लाम के दायरे के अंदर नहीं रख सकते। वो काफिर थे, हैं और रहेंगे। सबसे पहली बात तो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह पूरी पार्लियामेंट ने मिलकर, जिसमें इस पार्लियामेंट ने तारीखी किरदार अदा किया है कि तमाम मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों ने जो है वो ये कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत पे तो कोई किसी किस्म का कंप्रोमाइज़ नहीं है, और जो मुबारक सानी केस था उसके अंदर जो फैसला आया था उसको जजेस ने फ़राख दिली के साथ वापस ले लिया। जी, मेरे साथ चौधरी अब्दुल रहमान तोकली साहब मौजूद हैं, सदर ऑर्गेनाइजेशन मिलाद कमेटी, और इनसे करते हैं आज की रैली के हवाले से बात। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा चौधरी साहब, ये जो आज की रैली निकाली गई 6 सितंबर को, इसका क्या मकसद है और 7 सितंबर की हमारे नज़दीक क्या अहमियत है? देखें जी, ये जो आज 6 सितंबर की रैली थी, ये बेसिकली 7 सितंबर जो कल का दिन है, मुक़द्दस दिन है, उसकी हवाले से निकाली गई है। 7 सितंबर 1974 को, यानी तकरीबन आज से 50 साल पहले, एक दिन बाद 50 साल यानी कल हो जाएंगे। 7 सितंबर 1974 वो मुक़द्दस दिन, वो मुताहिर दिन है, वो पाक दिन है कि जब पाकिस्तान की कौमी असम्बली में सरकारी तौर पे कादियानियों को, मिर्ज़इयों को काफिर करार दिया गया, दिलवाया गया। और सबसे पहले तो मैं खराज तहसीन पर पेश करता हूँ उस वक्त 50 साल पहले जिन लोगों ने करारदाद पेश की, जिन्होंने इस पे साइन किए, जिन्होंने इसको मंजूर करवाया, जिसने किसी भी तरह इस काम में हिस्सा लिया, मैं सबसे पहले उसको खराज तहसीन पेश करता हूँ। खुसूसन इमाम अहले सुन्नत शाह अहमद दुरानी सिद्दीकी साहब रहमतुल्लाह अलैह, मुजाहिद मिल्लत मौलाना अब्दुल सत्तार खान नियाज़ी साहब रहमतुल्लाह अलैह, और मुफ्ती महमूद साहब रहमतुल्लाह अलैह। और यहाँ एक बिलखुसूस मैं एक नाम लेना चाहूँगा। अक्सर मजहबी जलसों में मैंने ये देखा है, मैं बड़ी एहतराम के साथ जो है ये बात करने लगा हूँ कि अक्सर मजहबी जलसों में मैंने देखा है कि उलमाए किराम का तो लोग नाम लेते हैं, लेकिन एक इतनी बड़ी शख्सियत का नाम भूल जाते हैं जिसका मरकज़ी किरदार था, और जिस शख्सियत ने कादियानियों को काफिर करार दिलवाने वाले मुसव्वदे पर दस्तखत करते हुए ये कहा कि मैं अपनी मौत के परवाने पे दस्तखत कर रहा हूँ। जी हाँ, मेरी मुराद शहीद नामूस रिसालत हज़रत जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद रहमतुल्लाह अलैह से है। और आपको बखूबी इल्म था कि ये जो काम मैं करने लगा हूँ, मेरे साइंस से ये जो काम होने लगा है, इसकी पादाश में मेरे साथ क्या होगा। और ये कर्नल रफ़ी साहब जिन्होंने किताब लिखी है भुट्टो के 323 दिन जेल में, जो भुट्टो साहब की निगरानी में मामूर थे कर्नल रफ़ी साहब, उन्होंने लिखा है कि भुट्टो साहब ने अपनी फांसी वाले दिन कर्नल रफ़ी साहब से कहा कि कर्नल रफ़ी, आज तो कादियानी बहुत खुश होंगे कि उनका जानी दुश्मन इस दुनिया से जा रहा है, उसको फांसी लग रही है, वो हैंग आउट होने लगा है। तो मैं समझता हूँ कि भुट्टो साहब का एक जो लाजवाल, और देखें सियासत में कब से सियासत हो रही है और पाकिस्तान में कितने सियासतदान आए, कितने वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा बने, आज कौन किसकी कब्र किस सूबे में, किस शहर में, किस ज़िले में है, किस तहसील में है, किसी को नहीं पता। बल्कि बड़े बड़े शहरों में और पाकिस्तान की बड़ी बड़ी मशहूर जगहों पे भी अगर किसी की कब्र है तो वहाँ जाता कोई नहीं है। तो भुट्टो साहब की कब्र देखें, पाकिस्तान में सिंध में
سندھ کے ایک چھوٹے سے قصبے چھوٹے سے شہر میں بھٹو صاحب کی جو قبر ہے وہ قبر نہیں وہ مقبرہ وہ مزار بن گیا اور ہزاروں لوگ وہاں جاتے ہیں سلام پیش کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے تصدق آپ کی ختم نبوت کے تصدق اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں یہ انعام بھٹو صاحب کو دیا ہے. اور اعلیٰ حضرت گولڑوی پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جو شخص ختم نبوت کے لیے کام کرتا ہے اس کی پشت پہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا دست مبارک ہوتا ہے، یعنی کہ اس کو فیض ملتا ہے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کا. تو میں آپ کے اس پروگرام کے توسط سے جو ہے وہ جہاں تک میری آواز جائے گی لوگ سنیں گے، میں یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ یہ ختم نبوت کا جو کام ہے یہ بہت بڑا عظیم کام ہے. یہ کام کریں بھی اور اویئرنیس حاصل کریں. لوگ یہ سمجھتے ہیں، بعض لوگ، میری گفتگو تھوڑی لمبی ہوگی معذرت چاہتا ہوں، بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جیسے یہ شیعہ سنی اہل حدیث دیوبندی بریلوی یہ فرقے ہیں، مرزائی اور قادیانی بھی اس طرح فرقہ ہے. تو ہرگز ایسا نہیں ہے میرے بھائی. مرزائی اور قادیانی اسلام سے خارج ہیں، دین سے خارج ہیں. ان کا دین محمدی سے، شریعت محمدی سے، اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ ایک فرقہ نہیں ہے بلکہ پاکستان کے آئین کی روح سے، پاکستان کے قانون اور قانونی طور پہ آئین کی روح سے پاکستان میں مرزائی اپنے آپ کو قادیانی نہ مسلمان کہہ سکتے ہیں، نہ اپنی عبادت گاہ کو مسجد کہہ سکتے ہیں، نہ اپنی کتاب کو، اپنی کسی چیز کو وہ اسلام سے منسوب نہیں کر سکتے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنے بچوں کو، آنے والی نئی نسل کو اویئرنیس دینے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ جو ہے وہ لوگ اکثر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک فرقہ ہے. یہ فرقہ نہیں ہے، یہ ان کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور یہ بات ہمیں، جن لوگوں کو یہ بات نہیں پتہ، خصوصاً ہمارے بچے، ہماری نوجوان نسل، آنے والی نسلیں، ان تک یہ پیغام پہنچانا بہت ضروری ہے.